नरेंद्र मोदी और इसके हामी जो हैं ये चाणक्य के मानने वाले। भारतीय फौज के सरबराह की बाबा जगत गुरु राम भद्राचार्य के आश्रम पर हाजिरी, वर्दी। 7 जून के बाद पाकिस्तान की सियासत में कुछ ऐसी उथल पुथल होने वाली है जो बहुत भयानक होगी। घुस के मारेंगे, अगर दोबारा हमारे यहाँ कुछ ऐसा वैसा कुछ हुआ ना तो फिर हम पाकिस्तान को छोड़ेंगे नहीं। पाकिस्तान IMF के चुंगल में क्यों फंसता ही चला जा रहा है? नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाया गया है। आप सभी से अनुरोध है कि आप किसी भी पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा पर विश्वास ना करें और हमेशा हमारे देश के साथ ही खड़ा रहें। इस वीडियो में आप देखेंगे कैसे पाकिस्तानी मीडिया अपने देश के लोगों को ही बुरा वाला कह रहे हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर। क्लास वाले मैंने चिट्ठी लिख दी, मैंने कभी मैं क्यों रुकूं, मैंने चिट्ठी लिख दी कि उसको हम पैसे दे देंगे $1 मिलियन, बुला लो। चलो जी बुला लो। एक बंदा जेकब स्कॉट, मैं गिन सकता हूँ हज़ारों बंदे आपने बुला के उनसे पॉलिसी बनवाते हैं। अपनी पॉलिसी तो हमने बनाई कभी नहीं। पाकिस्तान की पॉलिसी आप ये कह रहे हैं आज तक गोरिया के मानने वाले जो है वो झूठ पे, फरेब पे, धोखाधड़ी पे और दगाबाजी पे इनको ना सिर्फ यकीन होता है बल्कि अबूर भी होता है। ये झूठे भी लोग होते हैं, मक्कार भी हैं और अय्यार भी हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि एक आपको मैं बात बता दूं, किसी को अच्छा लगे किसी को बुरा लगे, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का एक फैसला कुन मार्का होना है और वो आम 2-4 दिन 10 दिन 15 दिन का नहीं होगा, ये प्रॉपर फैसला कुन मार्का होगा। और इसमें 2 बातें आप ज़रा समझ लें इससे पहले कि मैं अपने एनालिस्ट वगैरह से आपको मैं सुनवाऊँ या आपको बात करवाऊँ। पाकिस्तान का टोटल जो एरिया है, जो आप समझें कि 3800 किलोमीटर्स हमारा एक हॉट एरिया है, यानी ये वो है डिस्टर्ब्ड एरिया है। ये हमारा आप समझें ऐसा बॉर्डर है कि जो 3800 किलोमीटर का जो एक्टिव बॉर्डर है और पूरी दुनिया में दुनिया का कोई मुल्क नहीं है जिसका एक्टिव बॉर्डर जो है वो पाकिस्तान के एक्टिव बॉर्डर जितना बड़ा हो। हमेशा पॉलिसी इसलिए हमें उसी हिसाब से अफवाज की ज़रूरत होती है, चाहे वो बर्री फ़ौज हो, चाहे फ़िज़ाई फ़ौज हो, चाहे वो बैरिया हो और चाहे पैरामिलिट्री हो, चाहे सिविल डिफेंस इक्विपमेंट हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि कितना ज़रूरत है, तो उसका जवाब ये है कि हम तो हमेशा से 1947 से आज तक हम अपने एक डिफेंसिव बोर्ड में रहे हैं कि ये हमने डिग इन किया हुआ है, 1 इंच हमने किसी को इंशाल्लाह आगे नहीं आने देना। लेकिन हिंदुस्तान जो है उसका हमेशा से एक ऑफेंसिव मोड रहा है। पाकिस्तान को बार बार थ्रेट्स दी जा रही है, कहा जा रहा है घुस के मारेंगे, अगर दोबारा हमारे यहाँ कुछ ऐसा वैसा कुछ हुआ ना तो फिर हम पाकिस्तान को छोड़ेंगे नहीं। और इसी किस्म की बात मोदी जी की उन्होंने क्लिप भी दिखाया उन साहब ने, और मैंने देखा कि मोदी जी जो है पाकिस्तान को मतलब मोदी जी क्या कर रहे हैं आप, मतलब ठीक है, मतलब आप पाकिस्तान को डराने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम आपको ये बताते हैं, डरते वरते हम किसी से नहीं है। आपको ये भी पता ही होगा, हमने कई बार अपने प्रोग्राम में भी जिक्र किया है, भेजा फ्राई में भी कई बार कहा, और आप तो भेजा फ्राई देखते हैं मुझे पता है। तो आपको हमने कई बार बताया कि हम लोग डरते वरते किसी से नहीं है। हाँ, वो जो हम कन्वर्ट हुए थे ना, आपको पता है ना कि जो हमारे लोग जो थे, हमारे जो बुजुर्ग थे वो कन्वर्ट हुए थे रिलीजन छोड़कर और इस्लाम में, तो वो भी हम कोई डर खौफ की वजह से नहीं हुए थे, हम लालच की वजह से, क्योंकि सुना उस जमाने में लोगों को लालच दिया गया था, कुछ लोगों को डराया धमकाया गया था। लेकिन हम लोग वो थे जो लालच में आए थे लेकिन डर में नहीं आए थे। तो मैं अभी भी आप और ऑफेंसिव वाले जो होते हैं फिर उनको कम से कम 4 टाइम्स बड़ा होना पड़ता है। तो इन दिस केस हिंदुस्तान हमसे 6 गुना बड़ा है, यानी अफवाज की स्ट्रेंथ में आप ले लें, इक्विपमेंट के हिसाब से ले लें, सब कुछ। तो पाकिस्तान को अपने लिमिटेड वसाइल में, लिमिटेड बजट्स में इंतहाई कमाल के सोच रखकर ऐसा दिफा करना होता है जो क्वालिटेटिव हो। क्वांटिटेटिव दिफा नहीं पाकिस्तान कर सकता, ना करना चाहता है, क्वालिटेटिव दिफा हो। इसीलिए जब कोई लोग कंपेयर करते हैं कि नेवी का साइज़ क्या है, तो वो ये भूल जाते हैं कि पाकिस्तान की नेवी का जो है ऑफेंसिव मोटिव्स है ही नहीं, उन्होंने ऑफेंसिव हो। भारतीय फौज के सरबराह की बाबा जगत गुरु राम भद्राचार्य के आश्रम पर हाजिरी, वर्दी हिंदुत्व के आगे झुक गई। भारतीय फौज के सरबराह जनरल उपिंदर द्विवेदी ने फौजी वर्दी में मुतनाज़ा हिंदू मजहबी शख्सियत जगत गुरु राम भद्राचार्य के आश्रम का दौरा किया।
بھارتی فوج کی دیرینہ سیکولر شناخت آئینی وفاداری اور پیشہ ورانہ غیر جانبداری کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ آرمی چیف کا آشرم کا دورہ۔ کہ کس طریقے سے عاصم منیر نے یہ سارا جال بنا، اپنی ناکامیوں کو چھپایا اور شریف فیملی کے ساتھ ڈیل کر پہلے ایک عہدہ حاصل کیا، پھر اس عہدے کو حاصل کرنے کے بعد جو انتخابات کروائے ان کو مینوپولیٹ اور مینوور کرنے کی کوشش کی، جو وہ نہیں کر سکے، اور ان کی جو کنگز پارٹی تھی وہ بری طرح الیکشن ہار گئی۔ لیکن ہارے ہوئے الیکشن، نتیجہ مرتب کیے ہوئے الیکشن کے بعد انہوں نے اپنی مرضی کا اعلان کر دیا۔ نتیجہ آج کے دن بھی وہیں پڑا ہے اور وہی نتیجہ ہے جو کہ عوام نے ووٹ دیے، لیکن سامنے اعلان کچھ اور ہوا ہے، اور اس کے تحت جو حکومت برسر اقتدار آئی اس کی آپ دیکھ لیں کہ اب شہباز شریف کو چاہے پچھلے سال فروری کے الیکشن کے بعد اقتدار میں آئے، لیکن ان کو اصولی طور پر اقتدار میں آئے 3 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے۔ اپریل 2022 میں یہ لوگ اقتدار میں آئے تھے۔ آج اتنے سال گزرنے کے بعد بھی یہ ذرا سنیے گا وزیر اعظم شہباز شریف کل فوجی افسران سے خطاب کرتے ہوئے کیا بات کہہ رہے ہیں۔ China is the most time-tested friend of Pakistan. Saudi Arabia is one of the most reliable, trustworthy friend of Pakistan. And so are others. Turkey, Qatar, UAE, they no more expect that we go there with a begging bowl. جی، اقتدار پر قابض ہونے کے 3 سال سے زائد عرصہ گزر جانے کے بعد بھی یہ لوگ یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ چائنا ہمارا بہترین دوست ہے، سعودی عرب ہمارا بڑا ٹرسٹ وردی فرینڈ ہے، ترکی، قطر اور UAE بھی ہمارے بہترین دوست ہیں، مگر یہی دوست اب ہم سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ ہم وہاں پر جو ہے ایک بیگنگ باؤل کا لفظ استعمال کیا، یعنی کہ ایک کشکول اٹھا کر ان کے پاس جاتے رہیں۔ آج کے دن بھی یہی صورتحال ہے۔ بات صرف اتنی سی ہے، اور جس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کبھی بھی کوئی معاشرہ، کوئی بھی سوسائٹی اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی، آگے نہیں چل سکتی جب تک وہ آئین اور قانون کے مطابق نہ چلے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سٹنگ MNA اور ایک سابق MPA کو سزا سنا دی ہے۔ PTI کے جو دیگر رہنما ہیں، جو کارکن ہیں، جو 9 مئی کیسز میں ملوث تھے، انہیں بھی سزا سنا دی گئی ہے۔ تو سر، یہ اتھل پتھل کی جو آپ نے بات کی تھی آپ کے ورڈ سے، وہ تو PTI کے طرف سے جو طریق کا اعلان ہے اس کے بعد ہی ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ تو حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا پاکستان میں اگلے 2 مہینے مسلسل یہ سیاسی حالات خراب رہیں گے، یا پھر صرف اگلا مہینہ ہی ہمارے لیے خطرناک ہے؟ دانی پہ بات یہ ہے کہ ایک دن بھی جو ہے نا بہت زیادہ چینجز لے آتا ہے۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ جیسے 10 مئی کو ایک جو جنگوں کا ایک سلسلہ اسٹارٹ ہوا تھا، تو بہت زیادہ جو ہے حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے تھے، وہ صرف ایک دن کے لیے تھا، لیکن وہ اب شاید آنے والے کافی صدیوں سالوں تک یاد رکھتے ہیں کہ یہ ایک دن ایسے بھی ہوا تھا۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ 2 مہینے بہت بڑا لمبا ٹائم ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی بھی ٹائم میں ایسی سچویشن بنے کہ ہمیں 26 نومبر واپس یاد آ جائے۔ میں بس اتنا سا آپ کو اشارہ کروں گا، کیونکہ حالات مجھے اس سے بھی زیادہ خطرناک دکھتا ہے۔ اس دفعہ جو تحریک چلے گی اس میں اس وقت تو ایک لمیٹڈ ایریا تھے، یہ پورا ملک گیر پرابلمس ہوں گے، کیونکہ میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ 2 جو ایریاز ہیں بہت زیادہ سینسیٹیو یا کہہ سکتے ہیں کرٹیکل سچویشن میں، ناردرن سائڈ اور بلوچستان۔ یہ میں آپ کو اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کہ نیوز میں آتا ہے، یہ میں نے آپ کو تب بتایا تھا جب یہ پلانٹ کی ٹرانزیشن ہو رہی تھی، سیٹرن کی، راہو کی، جوپیٹر کی، یہ اس کے حساب سے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ جو آنے والے ٹائم ہیں یہ پورے پاکستان کو لپیٹ میں لیں گے، ملک گیر احتجاج اور ملٹیپل ایشوز ہونے والے ہیں۔ میں نے آپ کو یہی اسٹارٹنگ میں کہا تھا کہ پاکستان کو صرف ایک طرف سے پرابلم نہیں آنے والی، اس کو ملٹیپل ایشوز کا سامنا کرنا پڑے گا۔